खुदा है मोहब्बत, खुदा है मोहब्बत, खुदा है मोहब्बत, खुदा है मोहब्बत। खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। अजीज़, आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव, और ये गॉड इज़ लव स्पेशल प्रोग्राम है जिसमें हम एक ख़ास सेमिनार के 4 सेशंस आपके साथ शेयर करने को जा रहे हैं। और ये जो सेमिनार रिसेंटली हुआ, ये बेसिकली पौलुस रसूल की ज़िंदगी और उनकी खिदमत पर था। और खुदा उनका हम शुक्रिया अदा करते हैं कि पौलुस रसूल की ज़िंदगी और ख़िदमत बहुत ही पावरफुल खिदमत है। बल्कि जब मैं इसको स्टडी कर रहा था तो बहुत से थियोलॉजियंस ने यही लिखा कि यीशु मसीह के बाद क्रिश्चियनिटी को जिस शख्स ने एक बड़े वे में इम्पैक्ट किया है, बल्कि आज तक जो कर रहा है, वो पौलुस रसूल है, यीशु मसीह के बाद ऑफ कोर्स। सो इसके ताल्लुक से बहुत ही पावरफुल सेमिनार हुआ। ग्रेस असेंबलीज ऑफ पाकिस्तान बिशप डॉक्टर नईम प्रसाद साहब की ज़ेर सरपरस्ती हुआ। उन्होंने भी टीच किया, मैंने भी एक सेशन वहाँ टीच किया। खुदा के खादम डॉक्टर कैसर जूलियस साहब ने भी वहाँ एक सेशन लिया, और फिर पास्टर मॉरिस बशीर साहब ने भी एक सेशन टीच किया। तो मैं चाहता हूँ कि पहला सेशन आज आप देखें। आए हम इस पहले सेशन को खुदा के खादम पास्टर मॉरिस बशीर साहब से सुने। आप सबको मसीह के नाम में बहुत बहुत सलाम। मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ इस शर्फ के लिए जो ग्रेस चर्च ने डॉक्टर नईम प्रसाद साहिब, पास्टर यूनुस और उनकी टीम ने मुझे दिया कि मैं यहाँ पर खुदा के कलाम की खिदमत करूँ। और मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ तालीमी सेमिनार्स के इस इनिशिएटिव के लिए जो इस मुल्क में लिया गया, क्योंकि बहुत ज़रूरत है कि ईमानदारों को, चर्च को इक्विप किया जाए, मैच्योर किया जाए और मसीह की खिदमत के लिए तैयार किया जाए। आज इस सेमिनार में जिस शख्सियत पर इस तालीमी प्रोग्राम को इस सेमिनार में मुनक्कद किया गया, वो है पौलुस रसूल की ज़िंदगी। आज पौलुस की ज़िंदगी का जो एक बहुत पीक पॉइंट है, उस पर मैं सरमन दूंगा, टीचिंग दूंगा, और वो है फिनिश वेल। कि अपनी खिदमत को पूरी दयानतदारी के साथ, वफादारी के साथ, अपनी रोया की ताबेदारी करते हुए आखिरी दम तक, आखिरी सांस तक फतह के साथ, वफादारी के साथ उसको पूरा करें। और पौलुस अहद जदीद में एक बहुत बड़ी इंस्पायरेशन है, एग्जाम्पल है। हु फिनिश्ड वेल, हु स्टार्टेड वेल। और मेरे साथ हवाला निकालिएगा 2 तीमुथियुस 4 बाब, उसकी 6 आयत से 8वीं आयत तक मैं पढ़ूंगा। मुझे पक्का यकीन है कि ये हवाला आपने मेमोरियल सर्विसेज पर ही सुना होगा, लेकिन ये इससे कहीं बढ़कर है। आइए इस हवाले को इसके कॉन्टेक्स्ट में और इसके मैसेज को समझने की कोशिश करें। 6 आयत से
کیونکہ میں اب قربان ہو رہا ہوں اور میرے کوچ کا وقت آ پہنچا ہے۔ میں اچھی کشتی لڑ چکا، میں نے دوڑ کو ختم کر لیا، میں نے ایمان کو محفوظ رکھا۔ آئندہ کے لیے میرے واسطے راست بازی کا وہ تاج رکھا ہے جو عادل منصف یعنی خداوند مجھے اس دن دے گا، اور صرف مجھے ہی نہیں بلکہ ان سب کو بھی جو اس کے ظہور کے آرزو مند ہوں۔ خدا کے کلام پر خدا کی برکت ہو۔ اس پیسج کا آغاز ایک لفظ سے ہوتا ہے، کیونکہ، اور اس کا امیجیٹ کانٹیکسٹ یہ ہے کہ پالوس اپنی گواہی سے اور اپنی خدمت کی بنیاد پر ایک میسج دے رہا ہے۔ یہ تو اس نے ریزن بتائی۔ میسج یہ ہے، چوتھے باب کی پہلی آیت سے وہ تیموتھیوس کو ایک میسج دے رہا ہے، اور وہ کیا کہہ رہا ہے کہ خدا اور مسیح یسوع کو جو زندوں اور مردوں کی عدالت کرے گا، گواہ کر کے اور اس کے حضور اور بادشاہی کو یاد دلا کر تجھے تاکید کرتا ہوں۔ غور کیجئے، یہاں سے آغاز پالوس کر رہا ہے اور وہ میسج دے رہا ہے تیموتھیوس کو۔ یہ پالوس رسول کے آخری الفاظ ہیں، آخری خط ہے، اور امپورٹنٹ، اہم ترین پیغام روم کی جیل میں سے، جہاں تھوڑی دیر کے بعد اس کا سر قلم کر دیا جانے والا تھا، جہاں پر وہ شہادت پانے والا تھا۔ ارے اس کے خون میں، اس کے دل میں ایک پیغام تھا، اور اس نے تیموتھیوس کو بلا کر، اس کو لکھ کر، اس کو یہ کہا کہ دیکھ، میسج کیا ہے؟ میں خدا اور یسوع مسیح کو گواہ کر کے، اس کے ظہور اور اس کی بادشاہی کو یاد دلا کر کے وہ آنے والا ہے، اس کا ظہور ہونے والا ہے۔ جس نے تجھے خدمت دی وہ آنے والا ہے، جس نے تجھے بلایا وہ بادلوں پر جلد آنے والا ہے، اور اس کی بادشاہی جو ہے وہ آنے والی ہے، اور سب چیزوں کا خاتمہ ہونے والا ہے۔ اس کو گواہ کر کے تجھے تاکید کرتا ہوں۔ تاکید کیا کر رہا تھا؟ کلام کی منادی کر، یہ تاکید تھی۔ وقت بے وقت مستعد رہ، خدمت کے لیے تیاری، بشارت کا کام انجام دے، دکھ اٹھا، اپنی خدمت کو پورا کر، یہ میسج ہے۔ اور وہ کہتا کیونکہ، اب وہ بتاتا ہے کہ کیوں۔ ارے وہ تیموتھیوس کو یہ کہتا ہے، جب وہ کہتا ہے یسوع کو، خدا کو جو مردوں اور زندوں کا انصاف کرے گا، جو عادل منصف ہے، جو راست بازی کا تاج دینے والا ہے، جو اجر دینے والا ہے، جو آنے والا ہے، اور وہ اس کو تاکید کر رہا ہے کہ تو اپنی خدمت کو پورا کر۔ اور یہ لفظ اس لیے وہ کہتا ہے تاکہ خدمت کے بارے میں
ڈیوائن اکاؤنٹیبلٹی کا احساس اس کے اندر پیدا ہو. ہی از کمنگ. جس نے تجھے خدمت دی تو اس کے سامنے اکاؤنٹیبل ہے. جس نے تجھے بلایا, جس نے تجھے وسائل دیے, جس نے تجھے خدمت دی, جس نے تجھے پاک روح کا مسا دیا. آج بہت سارے خادموں کے لیے یہ چیلنج, خدمت کا آغاز صرف کرنا کافی نہیں, اس کو تابع داری میں پورا کرنا, فاتح ہو کر اس کو اختتام کرنا, ایگزامپل کے ساتھ, ماڈل لیگیسی کے ساتھ. یہ سب سے ضروری بات ہے. اور آج بہت سے چیلنج ہیں. بہت سے خادموں نے خدمت شروع تو کی لیکن وہ اینڈ نہ کر سکے. کوئی گر گئے, کسی کو دولت لے گئی, شہرت لے گئی, عورت لے گئی, فیم لے گئی, بہت ساری چیزیں جو ہیں ان کی ڈائریکشن کو, ویژن کو تبدیل کر دیا, اور آج وہ خدمت میں نہیں ہیں. they never finished well. اور پالوس رسول ایک ایسا خادم ہے, اس کا اصل نام ساؤل, جو عبرانی جس کا مطلب خدا سے مانگا ہوا. پالوس اس کا رومی نام جس کا مطلب چھوٹا. 30 سال کی تقریباً عمر میں دمشق کی راہ پر اس کی ملاقات خداوند یسوع مسیح سے ہوئی, اور تقریباً 35 سال کی عمر میں, 33 سال کی عمر میں تقریباً اس نے اپنی خدمت کا آغاز کیا, اور 35 سال تقریباً اس نے اپنی خدمت کا کام سر انجام دیا. 35 سال, 27 سال مجھے ہو گئے خدمت کرتے ہوئے. 35 سال. ہر خادم کے پاس اس کا ایک اپنا وقت ہے, اس کا ایک اپنا ٹارگٹ ہے. خدا کی بادشاہی میں اس کا ایک اپنا حصہ ہے. اور پالوس رسول نے بھی تقریباً 35 سال خدمت کی, لیکن بڑی خدمت کی, آخری دم تک خدمت کی. اس کے ساتھ اس نے تو ایک بڑا نیٹ ورک بنایا جس میں تقریباً 100 کے قریب لوگ اس کے ساتھ خدمت میں تھے. اگر آپ خطوط کو پڑھیں, وہ ان کو ہم خدمت کہتا ہے, ان کے ناموں کی لسٹ رومیو کے خط میں, اعمال کی کتاب میں, خطوط کے اندر ایک بڑی ٹیم اس نے ڈیولپ کی. وہ ون مین شو نہیں تھا, وہ ایک بہت زرخیز بڑا خادم تھا جو ایک ٹیم کے ساتھ, اور ہم لفظ جو ہے وہ ہمیشہ استعمال کرتا ہے, یہ اس کا من پسند لفظ تھا. ہم, کبھی اس نے میں نہیں کیا, ہم. وہ ہمیشہ ٹیم کو ریپریزنٹ کرتا ہے. پھر اس نے, یہ ایسا خادم تھا جو اپنی ذات میں بڑے ویژن اور پیشن کے ساتھ بھرا ہوا تھا. اس نے کبھی یہ نہیں کہا میرے پاس صرف استاد کی خدمت ہے. ارے اس کو کبھی آپ استاد کی طرح دیکھتے ہیں کام کرتے ہوئے, کبھی آپ اس کو مشنری کی طرح دیکھتے ہیں ریچ کرتے ہوئے, ٹریول کرتے ہوئے, کبھی آپ اس کو رسول کی طرح اتھارٹی کے ساتھ کام کرتے ہوئے دیکھتے ہیں, کبھی اس کو آپ ایک ایونجلسٹ کے طور پر دیکھتے ہیں, کبھی وہ پاسبان کے طور پر نظر آتا ہے, کبھی وہ ایک تھیولوجین کے طور پر نظر آتا ہے. اس کی ذات خدمت کے لیے بڑی زرخیز تھی, اور وہ ایک بڑا قداور خادم تھا جو خدمت سے بھرا ہوا تھا. اس نے 13 خطوط لکھے, 40 شہروں میں اس نے ٹریول کیا, کلیسیاں قائم کی 10 ملکوں میں جو آج ان کے نام بھی ہیں, ان میں اس کا کام ہمیں نظر آتا ہے. اور اس نے خدا کی بادشاہی کے لیے اپنی خدمت کے اس پیریڈ میں
अंत तक मेहनत करके, कमिटमेंट के साथ, डेडिकेशन के साथ बिल आखिर ये वाहद खादिम है जिसने कहा, मैंने अपनी दौड़ को मुकम्मल कर लिया, मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, मैं कुर्बान हो रहा हूं। जिसने कहा, मैंने ईमान को महफूज रखा। गौर कीजिएगा, आज चैलेंज क्या है? उन 2-3 बातों पर हम गौर करेंगे जिसने पौलुस रसूल को खिदमत में मोटिवेट रखा, और वो हर तरह के चैलेंज में ये कहने के काबिल हो सका कि मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका। अरे उसके दिल में खिदमत की मोटिवेशन क्या थी? पहला पॉइंट वो है, मेरे साथ निकालिए अमाल की किताब, वो है अपने बुलावे और खिदमत की कन्विक्शन। 20वां बाब। अब हम उन चंद बातों पर गौर करेंगे जिसने पौलुस को खिदमत में कायम रखा और फतहमंदी के साथ उसको इस खिदमत को पूरा करने के लिए तहरीक देती रही। पहली मोटिवेशन क्या थी? 24वीं आयत। यहां पर इफसस के एल्डर्स के साथ वो इल्वदाई बातें कर रहा है, फेयरवेल डिस्कशंस हो रही, और यरूशलेम को वो जा रहा है जहां उसको पता चला कि कैदें और मुसीबतें और मुश्किलात गैर कौमों के हवाले उसको कर दिया जाएगा। उसको एक बड़ा प्रेशर, बल्कि अगर आप इसको पढ़ें तो अगबुस नामी एक शख्स ने नबूवत करके कह दिया कि जिसका ये कमरबंद है यरूशलेम में उसको इसी तरह बांधा जाएगा। और उसके बाद कलीसिया के लोग रोने लगे और कहने लगे कि तू ना जा, तू ठहर जा, तेरी जान को खतरा है, वहां यरूशलेम में ना जाने तुझ पर क्या गुजरेगा। गौर कीजिएगा, अब उसकी बात पर गौर कीजिए, पौलुस ने क्या कहा? 24वीं आयत। लेकिन मैं अपनी जान को अजीज नहीं समझता कि उसकी कुछ कदर करूं, बामुकाबला इसके कि अपना दौर और खिदमत जो खुदावंद यसू से पाई है पूरी करूं। वाह, व्हाट अ कन्विक्शन! गौर कीजिए, लफ्जों पर गौर कीजिए। मैं अपनी जान को अजीज नहीं समझता। अरे चर्च उसके सिक्योरिटी की बात कर रहे थे, चर्च उसके कंफर्ट की बात कर रहा था। तू ना जा, तेरी जान को खतरा, तुझे थ्रेट। लेकिन एक और देखिए, वो चर्च को क्या कहता है? जब लोग रो रहे थे और उसकी मिन्नत कर रहे थे, जब नबूवत हो गई, जब वो कह रहे थे मत जा, वो इमोशनली जो है वो लोगों के आंसुओं और इमोशनली वो ब्लैकमेल नहीं हुआ, कन्विंस नहीं हुआ। जब उसके गले लग रहे थे, बहुत दफा कलीसियाएं एक खादम को आंसुओं के साथ इमोशनली उसकी डायरेक्शन को चेंज भी कर देते हैं, लेकिन पौलुस के अंदर कन्विक्शन कम ना हुई। वो क्या कह रहा है यहां पर गौर कीजिए। उसने कहा 21वें बाब की 13वीं आयत में, मगर पौलुस ने जवाब दिया कि तुम क्या करते हो?
क्यों रो रो कर मेरा दिल तोड़ते हो? मैं तो यरूशलेम में खुदावंद यीशु के नाम पर ना सिर्फ बांधे जाने बल्कि मरने को भी तैयार हूं। जब उसने ना माना तो हम ये कहकर चुप हो गए कि खुदावंद की मर्जी पूरी हो। पहली मोटिवेशन पौलुस के अंदर कि क्यों वो आखिर में ये कहने के काबिल हो सका, आई हैव फिनिश्ड वेल, क्योंकि इस जगह पर उसने कहा जरूर है कि वो खिदमत जो रहम के तौर पर मुझे मिली, वो बुलावा जो कीमती है, वो खुदावंद का, उसकी अनॉइंटिंग, उसका विजन, उसके मुकाशफात और इंजील जो उसने मुझे दी है, पौलुस कन्विक्शन के साथ वो खिदमत जो मिनिस्ट्री जो मुझे मिली है, अरे वो मेरी नहीं, मैं उसका मालिक नहीं हूं, मैं उसका मुख्तार हूं, ये खुदावंद से मुझे मिली है। अरे ये उसने दमिश्क की राह पर मुझे दी है, ये बुलावा उसने मुझे दिया है, और जरूर है कि मैं अपनी खिदमत के दौर को पूरा करूं। जरूर है कि मैं अपनी खिदमत को जो यीशु से पाई है, अरे याद रखिए, यह खिदमत इंसान ने आपको नहीं दी, यह खिदमत यीशु ने दी है, यह बुलावा उसका है, और आप अकाउंटेबल हैं उसके सामने। यहां मेरा पॉइंट क्या है? मेरा पॉइंट यह है कि पौलुस को यह कहा गया, गौर कीजिए, वो अपनी खिदमत को किस तरह देखता है। जब कैदें, थ्रेट्स, जब जान के खतरे, जब गैर कौमें उसको पकड़ना चाहती हैं, उसको मार देना चाहती हैं, अरे वो इस कॉन्टेक्स्ट के अंदर छुप सकता था, लेकिन उसने कहा मैं अपनी जान को अजीज नहीं समझता। अरे उसकी खिदमत के लिए और खुदावंद के लिए उसकी कमिटमेंट का अंदाजा कीजिए कि खिदमत की प्रायोरिटी उसकी जान से भी ज्यादा अजीज थी। मैं जान देने तक वफादार रहूंगा। अगर खुदा की मर्जी है कि मैं यरूशलेम जाऊं तो मैं उसकी मर्जी को पूरा करूंगा। अरे मैं अपना कंफर्ट नहीं, मैं अपनी सिक्योरिटी नहीं, मैं खुदा की मर्जी को पूरा करना चाहता हूं। अगर यही मौका, यही वक्त है कि मैं मर जाऊं तो मैं इंजील के लिए यरूशलेम में मरने के लिए भी तैयार हूं। अरे यही खादिम, ऐसे खादिम ही एंड पर कह सकेंगे मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, मैंने अपने कंफर्ट, अपनी सिक्योरिटी से ज्यादा अपने बुलावे और अपनी खिदमत को अहमियत दी। और याद रखिए, ये उसकी पहली कायलियत थी जिसने उसको खिदमत में एंड तक ये कहने के काबिल किया। आपके बारे में क्या ख्याल है? क्या आप अपनी खिदमत पूरी कर रहे हैं? क्या अपनी जान, अपने माल, अपनी ख्वाहिशात, अपनी सिक्योरिटी, अपने कंफर्ट जोन, इससे ज्यादा खिदमत को प्रायोरिटी देते हैं या नहीं? दूसरी मोटिवेशन, कौन से खादिम कह सकेंगे मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका? पहले वो जो खुदावंद की खिदमत और उसके बुलावे की कन्विक्शन से ये खिदमत उसने मुझे दी और मैं उसका खादिम हूं, मैंने उसके लिए काम करना है। इंजील के बारे में उसकी कायलियत, ये दूसरा पॉइंट है, पैशन फॉर द गॉस्पेल। वो इंजील की खुशखबरी के लिए बुलाया गया। याद रखिएगा, हम बुलाए गए हैं इंजील की बिशारत के लिए, खुदा की बादशाही की वुसअत के लिए,
اور یہ اس کی کنوکشن تھی گاسپل کے بارے میں, خوشخبری کے بارے میں. اور اگر آپ رومیو کا خط پڑھیں, پہلے باب میں, حوالہ نوٹ کر لیجئے گا, پہلے باب کی 12ویں آیت سے 17ویں آیت تک, اور کرنتھیوں کے خط میں پالوس کے اندر خوشخبری پھیلانے کا جوش. ارے جس دن دمشق کے راستے پر اس کی ملاقات مردوں میں سے جی اٹھے یسوع کے ساتھ, جو جلال میں اس پر ظاہر ہوا اور اس نے اس کو بلاوا دیا. ارے جس دن اس کی ملاقات اس سے ہوئی, ارے تیسرے دن ہی وہ عبادت خانوں میں مسیح خدا کا بیٹا ہے اس کی منادی کرنے لگا. ارے اس دن سے انجیل اس کے اندر آگ کی طرح سما گئی. اس کا زندہ رہنا انجیل تھی, اس کا کام, اس کا سانس, اس کی پرائیورٹی, اس کی زندگی کے ہر ایک حالات میں اس کے خون کے اندر انجیل کو پھیلانے کی آگ اور موٹیویشن تھی, اور وہ قائل تھا انجیل کے بارے میں. اور وہ کہتا ہے میں قرضدار ہوں یونانیوں کا, رومیوں کا, یہودیوں کا. ارے انجیل مجھ پر قرضہ ہے, میں انجیل کے لیے حت المقدور تیار ہوں. انجیل کے بارے میں پالوس کے ذہن کا اندازہ کیجئے. میں انجیل سے شرماتا نہیں, کیونکہ انجیل خدا کی قدرت ہے نجات پانے کے لیے. ارے انجیل خدا کی قدرت. انجیل کے لیے پالوس دکھ اٹھاتا تھا, انجیل کے لیے پالوس اپنے ہاتھوں سے کام کرتا, محنت کرتا. ارے اس نے کرنتھیوں کے خط میں کہا مجھ پر افسوس اگر میں انجیل نہ سناؤں, بلکہ اس نے کہا میں تو سب کچھ انجیل کے لیے کرتا ہوں. میں یہودیوں کے لیے یہودی بنا, میری ایفرٹس, میری کوششیں, میرے پروجیکٹ, میری خواہشیں, میرا ہر ایک چیز, واٹ ایور, جو کچھ بھی میں کرتا ہوں میں اس لیے کرتا ہوں کہ انجیل قوموں تک پہنچے, انجیل کھوئے ہوں تک پہنچے, انجیل جو ہے وہ گنہگاروں تک پہنچے, انجیل ملکوں تک پہنچے, انجیل شہروں تک پہنچے. جہاں یسوع کا نام نہیں لیا گیا وہاں انجیل پہنچے. ارے انجیل اس کے دل میں ایک آگ کی طرح تھی, انجیل کے لیے وہ زندہ تھا. وہ انجیل کو اپنی فیم کے لیے استعمال نہیں کر رہا تھا, وہ انجیل کو پیسے کمانے کے لیے استعمال نہیں کر رہا تھا, وہ انجیل کو لوگوں کی نجات کے لیے استعمال کر رہا تھا. یاد رکھیے اسی انجیل کے لیے اس نے سفر کیے. ارے میں جب اس کے سفروں کا مطالعہ کر رہا تھا, I cried many times, I cried. 16,000 کلومیٹر پالوس نے سفر کیا انجیل کے لیے, اور اس کے دل میں رومیو 15واں باب 20ویں آیت کے مطابق ایک ہی پیشن تھا کہ میں نے شروع دن سے ہی یہی خواہش رکھی, حوصلہ رکھا, امبیشن یہی تھی کہ جہاں مسیح کا نام نہیں لیا گیا وہاں جا کر خوشخبری سناؤں. ارے اس کے دل میں صرف بہار کالونی نہیں تھی, اس کے دل میں دنیا کے قبیلے تھے, اس کے دل میں قومیں تھی, اس کے دل میں ملک تھے, اس کے دل میں شہر تھے, اس کے دل میں قبیلے تھے, اس کے دل میں تہذیبیں تھی, اور اس کے اندر موٹیویشن تھی, اور اس نے ٹریول کیا.
یہ سفر اس وقت جہاز ایسے نہیں تھے جیسے اب ہیں بحری جہاز، دوسرے تو تھے ہی نہیں، بحری جہاز. اب تو اس دن یہ پادری ایڈمن صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، یہ یورپ میں ایک بحری جہاز میں تھے، تو یہ اندر مجھے شاپنگ مال دکھا رہے تھے، کانسرٹ دکھا رہے تھے. میں نے کہا یہ کیا کہتے ہیں، بحری جہاز ہے؟ میں کہا نہیں، لگژری رومز دکھا رہے تھے. لیکن ایسے وہاں پہلی صدی میں نہیں تھے. ارے پالوس 16,000 کلومیٹر اس نے، اور اس میں زیادہ سفر اس کا پیدل سفر بھی ہے. ایسا خادم جس نے انجیل کو بت پرست علاقوں میں پہنچایا، جس نے شیاطین کی تخت گاہوں پر کلیسیاں قائم کی، جس نے تجارتی مراکز کو بائبل کے سینٹرز میں تبدیل کیا، جس نے رومی تہذیبوں اور بادشاہتوں کو ہلا کر رکھ دیا، جس نے تعلیمی اداروں میں، جادوگری کے اڈوں میں، عدالتوں میں، قیدوں میں، مختلف جگہوں پر، ہر جگہ پر جا کر انجیل کی منادی کی. اور میرا دل اس قدر مجھے کنوکشن ملی، ارے یہ سفر یہاں سے امریکہ تک اس سے بھی زیادہ بنتا ہے. پالوس انجیل کے لیے سفر کر رہا تھا، پہنچ رہا تھا، ریچنگ ٹو دی انریچڈ. وہ کسی ایک جگہ سیٹل ہو سکتا تھا. اس نے اپنی زندگی کے تمام حالات کو، سرکمسٹانسز کو، پریشرز کو، پرسیکیوشنز کو، مخالفتوں کو، اپوزیشنز کو، ہر ایک چیز کو اس نے انجیل کے پھیلاؤ کے لیے استعمال کیا. ارے وہ قید خانوں میں، عدالتوں میں، ہر جگہ پر موقع ڈھونڈتا تھا. وہ کوئی موقع مس نہیں کرتا تھا. ٹوٹے جہاز، مارکیٹیں، گلیاں، بازار، چوراہے، فلاسفر، شاعر، جہاں پر بھی عبادت خانے، جہاں پر بھی اس کو موقع ملتا تھا، اس کے منہ سے انجیل اور مسیح کی گواہی پانی کی طرح اور ابلتے ہوئے چشمے کی طرح نکلتی تھی. اس کے ذہن میں، ارے وہ عدالتوں میں 3 دفعہ اس کی پیشی ہوئی، اور وہ اپنی صفائی میں کچھ نہیں کہتا تھا. وہ یسوع کو پریزنٹ کرتا تھا، وہ دمشق کی راہ سے شروع کرتا تھا، اور وہ اپنی صفائی پر کچھ نہیں بولتا تھا. وہ کلام بولتا تھا، وہ مسیح کے بارے میں بتاتا تھا. جس سے اس کی ملاقات ہوئی، اس کے اندر انجیل آگ کی طرح بھری ہوئی تھی. ہر جگہ پر انجیل اس کے اندر سے نکلتی تھی. ارے اس کو ایک دفعہ فلپی کے جیل خانے میں اندر قید میں ڈال کر پاؤں کاٹھ میں ٹھوک دیے، سلاخوں کے پیچھے اندر کے قید خانے میں ڈال دیا، یعنی اس کو باندھ دیا. یہ بات مجھے پالوس سے سمجھ آئی. وہ کہتا ہے ارے ہم قید ہیں، خدا کا کلام قید نہیں ہے. آپ محدود ہو سکتے ہیں، یاد رکھیے، آپ کو ابلیس حالات لمیٹڈ کر سکتے ہیں، آپ کو ہولڈ کر سکتے ہیں، لیکن گواہی ٹریول کرے گی. آپ کی جو خوشخبری ہے، کلام جو ہے، وہ ٹریول کرے گا. آپ ایک جگہ ہو سکتے ہیں اور ایک جگہ باندھے جا سکتے ہیں، لیکن کلام وہ اس کو کوئی روک نہیں سکتا. وہ قیدیوں تک پہنچے گا، وہ دروگے کے گھر تک پہنچے گا، وہ ساری پلٹن کے سرداروں تک پہنچے گا، وہ رومی سپاہیوں تک پہنچے گا. ارے وہ ایک عدالت میں یہ کہنے لگا، جب بادشاہ نے اسے کہا تو اپنی بات کر، تو مجھے مسیحی کرنا چاہتا ہے. اس نے کہا بادشاہ کیسی باتیں کرتا ہے، میرا تو دل کرتا ہے کہ ان زنجیروں کے سوا سارے مسیح کو قبول کر لیں. ارے یاد رکھیے، پالوس نے ہر ایک موقع کو انجیل کی بشارت کے لیے استعمال کیا.
بلکہ فلپیوں پہلا باب 12ویں آیت میں وہ کہتا ہے جو کچھ مجھ پر گزرا وہ خوشخبری کی ترقی کا باعث ہوا. مجھ پر جھوٹے الزام انجیل کی ترقی کا باعث ہوئے. عدالتیں انجیل کی ترقی کا باعث ہوئی. قید خانے انجیل کی ترقی کا باعث ہوئے. میرے تمام حالات میں ان میں انجیل سنانے کے موقع ڈھونڈتا رہا کیونکہ وہ جانتا تھا زمین پر یہ خدمت اتنی قیمتی ہے کہ مجھے ہر جگہ ہر موقع پر اس کو ڈیلیور کرنا ہے. and the day is coming جب وہ کوچ کر کے آسمان پر اپنے خداوند کے سامنے جائے گا جس نے اسے بلایا. یہاں میں نے چرچز کے مقدمے 10 سال تک دیکھے اور ہیں جس سے چرچ ٹوٹے. ارے ایک اور بات, انجیل کے لیے وہ کہتا ہے 2 کرنتھیوں 11واں باب پڑھیے گا. انجیل کے لیے ایک کم 40 کوڑے 5 مرتبہ مجھے لگے. اس کو کافر بنا کر پیش کیا گیا کہ یہ موسیٰ اور شریعت کے خلاف کفر بکتا ہے. 195 کوڑے. ارے 3 مرتبہ اس کو بینت لگے. غور کیجئے, ایک مرتبہ تو سنسار کیا گیا, 3 مرتبہ اس کا جہاز ٹوٹا, رات دن سمندر میں کاٹے, کئی مرتبہ وہ قیدوں میں مشقتوں میں رہا. بلکہ وہ ذکر کرتا ہے انجیل سنانے کے لیے حالات ناسازگار تھے. موت کے خطرے, وہ کہتا ہے موت کے خطرے تھے. کئی موقع تو ایسے آئے ہم اپنے اوپر موت کا یقین کر چکے تھے, اب نہیں بچیں گے. سفر کے خطرے, دریاؤں کے خطرے, ڈاکوؤں کے خطرے, اپنی قوم کے خطرے, غیر قوموں کے خطرے, شہر کے خطرے, بیابان کے خطرے, سمندر کے خطرے, جھوٹے بھائیوں کے خطرے, ڈینجرز, خطرے ہی خطرے. اسائلم اپلائی نہیں اس نے کیا, وہ بھاگ نہیں گیا. خطرے. ارے وہ سب کچھ کر سکتا تھا. پھر وہ کہتا ہے بیداری کی حالت میں. اچھا یہ وہ بیداری نہیں جڑی ریوائیول میٹنگز, کئی راتیں وہ سو نہیں سکا. سمندر چکی میں نیند آندی ٹوٹے ہوئے جہاز کے تختے پر. بھوک اور پیاس کی حالت میں, مصیبت کی حالت میں, فاقہ کشی کی حالت میں, سردی کی حالت میں, ننگے پان کی حالت میں. I don't understand یہ لفظ. سب حالتوں میں. ارے انجیل, یہ حالات کیا ایسے تھے کہ پالوس انجیل سناتے ہوئے آگے بڑھتا چلا جاتا. اس کی کمر, اس کی ریڑھ کی ہڈی میں درد تھا اور کمزور ہو چکی تھی, بیمار ہو چکا تھا. ارے اس کی ہیلتھ ایشوز بھی تھے جس کو وہ کانٹا کہتا ہے. 12ویں باب میں 2 کرنتھیوں کے, میرے بدن میں کانٹا چھپویا گیا. اے مسلسل النس تھی, بیماری تھی جو اس کے باڈی میں, درد یا واٹ ایور اٹ از. بہت سی چیزیں اس کو روکنا چاہتی تھی. قیدیں, مشقتیں, کوڑے, ازاسانیاں, بیماریاں, بھوک, پیاس, فاقے, سردی. لیکن کوئی اس کو روک نہیں سکا. کوئی اس کی خدمت کو غیر مؤثر نہیں کر سکا. ارے اس کا سبب یہ نہیں تھا کہ پالوس کوئی بڑا ہیرو تھا یا بڑا کوئی پاورفل شخص تھا. نو, وہ ہماری طرح کا انسان تھا. لیکن اگر
एंड तक वो कायम रहा, तो खुदावंद ने बारहा उसको कहा, मेरा फजल तेरे लिए काफी है, मेरी कुदरत तेरी कमजोरी में पूरी होगी। याद रखिए खादिमों, अगर आप इंजील के खादिम हैं, अगर आप अपनी खिदमत को पूरा करना चाहते हैं, शायद आपका बदन, आपकी बीमारियां, आपके हालात, आपकी अपोजिशन, आपकी परसिक्यूशन, आपके खिलाफ दुनिया की तमाम कुव्वतें, डिमोनिक पावर्स, पॉलिटिकल पावर्स, रिलीजियस पावर्स, आपके भाई, आपके लोग, अरे ये सारे पहाड़ मुसीबतों का लेकर भी खड़े हो जाए, अगर आप इंजील के खादिम हैं तो फजल मिलता रहेगा, खुदावंद संभालता रहेगा। उसका फजल इंजील के खादिमों के लिए काफी है, उसकी कुदरत हमारी कमजोरियों में पूरी होती रहेगी। लोग गिराएंगे, हम उठ खड़े होंगे, लोग संसार करेंगे, हम फिर से पत्थरों के ढेर से जिंदा हो जाएंगे और उतनी देर तक उसकी खिदमत करते रहेंगे जब तक वो आ नहीं जाता। हालेलुया। पौलुस को यह भी एहसास हुआ कि जब ये जेल में था ना, आखिर में ये तीमुथियुस के खत, कोई आगे पढ़ते चले जाएं चौथे बाब को, एक एहसास उसके अंदर था, वो कहता है सब मुझे छोड़ गए। उन्होंने कहा भाइयों तुहाडी वारी भी आ जानी जे तुसी ओहदे नाल नाल सोना, सब मुझे छोड़ गए। He left alone। वो वहां पर डीपली शिकवा करता है, सब ने मुझे छोड़ दिया, हम खिदमत। अरे ऐसे मौके भी आएंगे जब आप खिदमत में अकेले रह जाएं, जब आपके अपने लोग आपको छोड़ जाएं, जब आप इंतहाई खौफनाक हालात से दो चार हों। लेकिन पौलुस कहता है हां सब ने मुझे छोड़ दिया, लेकिन खुदावंद मेरा मददगार था। अरे खुदावंद जो हमारा बुलाने वाला है वो हमेशा हमारा मददगार रहेगा, वो हमें कभी नहीं छोड़ेगा। पौलुस क्या कह रहा है? मैं तुझे ताकीद करता हूं, यीशु मसीह को जो मुर्दों और जिंदों का इंसाफ करने के लिए आने वाला है। तीमुथियुस मैं तुझे ताकीद करता हूं, अगर मैं ये कह सकता हूं आई फिनिश्ड वेल, तू भी कह सकता है अगर खुदावंद मुझे संभालता रहा है तुझे भी संभालता रहेगा। अगर उसने मुझे कभी नहीं छोड़ा, अरे तुझे भी कभी नहीं छोड़ेगा। याद रख, अपनी खिदमत को पूरा कर, कलाम की मुनादी कर, वक्त पे वक्त मुस्तैद रह। याद रखिए खुदा के खादिमों, हमारा बुलावा इंजील की बिशारत का बुलावा है। हमारा बुलावा जो खिदमत हमें खुदा ने दी है, इसको हमें पूरा करना है, इसकी हमें खुशखबरी की मुनादी करनी है, हालात चाहे कैसे भी क्यों ना हो। क्या आप पौलुस की तरह ये कह सकेंगे कि मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, मैंने ईमान को महफूज रखा, मैंने अपनी दौड़ को ख़त्म कर लिया, अब मेरे लिए रास्तबाजी का वो ताज रखा हुआ है जो खुदावंद आदिल मुंसिफ मुझे देगा। आओ हम अपनी ज़िंदगी पर गौर करें, अपनी आंखें बंद कीजिए। जो खिदमत हमने खुदावंद से पाई है, हम उसको किस तरह से कर रहे? मेरी डेडिकेशन, मेरी कमिटमेंट, मेरी फेथफुलनेस अपने बुलावे के साथ, अपनी खिदमत के साथ कैसी है? जो पैगाम तीमुथियुस के लिए था, यही पैगाम आज के खादिमों के लिए भी है कि तू भी अपनी खिदमत को पूरा कर, अपने बुलावे को पूरा कर और उसको प्रायोरिटी दे। हालात चाहे कैसे भी क्यों ना हो, इंजील के लिए
पलूस की तरह का पैशन, विजन, बोझ हमारे अंदर भी आ जाए, तब ही हम ये कह सकेंगे कि मैंने दौड़ को मुकम्मल कर लिया, मैंने अपनी खिदमत को पूरा किया है। हालेलुया। आओ हम उसके तख्त के सामने चलें जहां से हमें फजल मिलता है और वो बादलों पर आने वाला है। उसके तख्त के सामने हम हाजिर होंगे। आओ उसकी खिदमत को वफादारी के साथ जारी रखें। आओ अच्छी कुश्ती जारी रखें। आइए दुआ करें। आओ सारे उससे फजल मांगे। मुझे फजल की जरूरत है। इस दौड़ को पूरा करने के लिए वो हमें फजल देगा, हमें पाकरू की कुदरत देगा। ओ हालेलुया। रब थरा शेलो को रोबा सीथिया रबा काला। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। ये सब दुआ करें थोड़ी देर के लिए। आओ उसके हुजूर अपनी कमिटमेंट को ले आइए। अपने बुलावे और खिदमत के लिए दोबारा से उसके सामने आ जाएं। शायद हम थक गए हैं, शायद हम हिम्मत हार गए हैं, शायद हमारी डायरेक्शन तब्दील हो गई है, शायद प्रेशर्स और अपोजिशंस ने हमें तोड़ दिया है। हौसला रख, खुदा का फजल दस्तयाब है। वो तुझे एम्पावर करेगा, वो तुझे मजबूत करेगा कि तू अपनी खिदमत को पूरा करे। ऐ खुदावंद, मेरी दुआ है अपने खादिमों को फजल बख्श दे। ऐ खुदावंद, मेरी दुआ है वो खादिम जो गिर गए उनको उठा खड़ा कर। ऐ खुदावंद, जो शिकस्ता हो गए उनको जोड़, उनकी रहनुमाई कर, उनको बांध, उनकी हौसला अफजाई कर, उनको इनकरेज कर, उनको एम्पावर कर, उन पर पाकरू नाजल कर। ऐ खुदावंद, जो अपने बुलावे और खिदमत से बरगश्ता हो गए उनके दिलों में अपनी आग और फजल फिर से आने दे। जिनका फोकस तब्दील हो चुका है, ऐ खुदावंद, मेरी दुआ है कि वो इंजील से भर जाए, फोकस्ड हो जाए, तेरे जलाल के लिए आखिरी दम तक, जान देने तक इंजील के खादिम बने रहें और इंजील के लिए मेहनत करें। हर किस्म के हालात में मेहनत करें, हर किस्म की मुश्किलात में आगे बढ़ें, सफर करें, अनरीच्ड एरियाज तक पहुंचे। मिशनरी जहन हमें बख्श दे, रोया बख्श दे। ऐ खुदावंद, हम उन गुनाहों का इकरार करते हैं जो हमें खिदमत से, बुलावे से आउट कर रहे हैं। हम शोहरत का, दौलत का, जिनसी गुनाहों का, ऐ खुदावंद प्राइड का, हम बहुत सारी ऐसी चीजें जो हमें पीछे को खींच रही हैं। ऐ खुदावंद, हम इकरार करते हैं, हम अपनी प्रायोरिटी को इकरार करते हैं कि अब इंजील हमारी प्रायोरिटी नहीं रही। हमें मुआफ कर, तौबा, रिपेंटेंस, ट्रू रिपेंटेंस ले आ, ताकि हम मातम करें, ताकि हम शिकस्ता हों, ताकि हम तौबा करें, ताकि हम पलूस की तरह के पैशनेट खादिम बने जो हाथों से मेहनत करता था। खुदावंद, तूने हमें इतनी बड़ी गाड़ियां, इतनी बड़ी सहूलतें दी हैं, इसके बावजूद हम ठंडे कमरों से बाहर नहीं निकलते कि इंजील को उन जगहों तक पहुंचा सके। हमें पौल जैसा विजन और दिल और कंपैशन बख्श दे। ऐ खुदावंद, रूह कुद्स की आग से गरमा डाल अपने खादिमों को और इस मुल्क में एक बड़ी बेदारी भेज दे। हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं, तूने हमारे साथ कलाम किया है। खुदावंद, फजल दे, हम अपनी खिदमत के इख्तिताम पर ये कहने के काबिल हो जाएं कि मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, मैंने दौड़ को ख़त्म कर लिया, और हम अपनी खिदमत को पूरा करें मसीह के नाम में। खुदा है मुहब्बत, खुदा है मुहब्बत, खुदा है मुहब्बत,